अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज जुलाई 2025 की 4 तारीख है, जुम्मे का दिन है। जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 5:45 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3-4 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान ने बेगुनाही की सज़ा काटते हुए, अपने मैंडेट पर डटने और हक का साथ देने की सज़ा काटते हुए आज अडियाला जेल के अंदर 700 दिन मुकम्मल कर लिए हैं। एक तरफ तो इमरान खान है जो अपने नज़रिए के ऊपर डटे हुए हैं, जबकि दूसरी तरफ खाऊ जी और ताऊ जी की ख्वाहिशें हैं। वो ख्वाहिशें ये हैं कि इमरान खान साहब से मुलाकात हो जाए, इमरान खान साहब से बात हो जाए, इमरान खान साहब के साथ कोई मुआहदा हो जाए और ये नफ़रत की सियासत ख़त्म हो जाए। लेकिन इसके पीछे भी एक बहुत लंबी दास्तान है, एक लंबी कहानी है। उस कहानी के पीछे एक और कहानी है। उसकी तफसीलात क्या रहेंगी, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, मैं ये शेयर करूँगा। इसके अलावा जो आर्किटेक्ट हैं इस पूरे सिस्टम के, जिन्होंने इसकी साख्त को तश्कील दिया है, वो अब नहीं चाहते कि आसिफ अली जरदारी साहब मज़ीद सदर मुमलिकत रहें। ये एजाज़ सैयद साहब की स्टोरी है, लेकिन इसके पीछे भी एक पूरी लंबी कहानी है। वो लंबी कहानी क्या है वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। आज हमाद अजहर साहब और राना शाहबाज साहब, इन दोनों को इश्तिहारी करार दे दिया गया है। किस जुर्म की पादाश में इश्तिहारी करार दिया गया है, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो भी शेयर करूँगा। फिर जावेद चौधरी साहब के शो के अंदर 2 अदद शख्सियात की शदीद लड़ाई हुई है, वो डिटेल्स सामने आ रही हैं, वो डिटेल्स भी शेयर करूँगा। और जो कुछ कोट लखपत जेल से आज़ाद होने वाले, रिहा होने वाले कारकुनान के साथ हुआ बीमारी की सूरत में, उस हवाले से अब हौलनाक इंकशाफात आना शुरू हो गए। वो क्या इंकशाफात हैं, उसकी डिटेल्स क्या है, तफसीलात क्या रहेंगी, वो मैं शेयर करूँगा। बाकी बिल्ली जो थैले से बाहर आई है, वो आपको पता चल ही जाएगा कि कितनी हौलनाक है और वो करना क्या चाहती है। तमाम डिटेल्स शेयर करने लगा, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश है, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक, ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि फॉर्म 47 के वज़ीर-ए-आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक जैसा है, जहाँ है कि बुनियाद के ऊपर आप ऊ करके नहीं तो थू थू करके ज़रूर एहतजाज रिकॉर्ड करवा दिए। इसके अलावा आपके पास ऑप्शन बचता कोई नहीं है। कौम के महबूब लीडर, 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद, 25 करोड़ अवाम के कप्तान, बग़ैर किसी लालच के लीडरशिप के ऊपर डट जाने वाले और नज़रिए और मंशूर को मुकद्दम रखने वाली शख्सियत इमरान अहमद खान साहब नियाज़ी, जिनसे मुताल्लिक ये तसव्वुर किया जाता था कि वो 4 दिन भी जेल में नहीं रह पाएंगे, जिनसे मुताल्लिक ये तसव्वुर किया जाता था कि उनकी पार्टी एक बर्गर पार्टी है, जिनसे मुताल्लिक ये तसव्वुर किया जाता था कि इलेक्टेबल्स की सियासत ने उनकी सियासत को चमकाया है, जिनसे मुताल्लिक ये तसव्वुर किया जाता था कि वो तो नशे का आदी है, वो जेल में रहकर नशा मांगेगा, जल्दी जेल छोड़ देगा, जिनसे मुताल्लिक ये तसव्वुर किया जाता था कि वो चंद दिन के अंदर कोई ना कोई एनआरओ करके मुल्क से बाहर चला जाएगा, जिनसे मुताल्लिक ये तसव्वुर किया जाता था कि वो चंद दिन के अंदर टूट जाएगा, घर में दुबक कर खामोश होकर बैठ जाएगा, जिनसे मुताल्लिक ये तसव्वुर किया जाता था कि उनकी फैमिली को अगर चंद दिन के लिए सख्तियों से गुजरना पड़ गया तो इमरान खान ब्लैकमेल होकर बाहर आएगा और माफ़ी मांग लेगा। उसने नहीं मांगी। आज 700 दिन गुजर गए। मैं आप सबसे गुजारिश करूँगा, 1 वर्ल्ड फॉर दैट चैम्पियन, 92 का चैम्पियन, 2025 का चैम्पियन, कोई एक लफ्ज़ अगर आपके जहन में है तो मैक्सिमम उनके लिखेगा। आज उनको 700 दिन हो चुके हैं। एक तरफ वो है और दूसरी तरफ बिल्ली है कि थैले से बाहर निकलते ही चाहती है, निकला ही चाहती है। वो कौन सी बिल्ली है उसकी डिटेल मैं शेयर करता हूँ जनाब। एक तो है ना बाऊ जी, एक है ताऊ जी। ताऊ जी के खदशात चेक कीजिए। ताऊ जी हैं सुहेल वड़ाई साहब, उनके खदशात ज़रा चेक कीजिए। वो कहते हैं मौजूदा सेटअप इमरान खान को रिहा करने का मतलब है, यानी मौजूदा जो सेटअप है इसके इमरान खान को रिहा करने का मतलब है अपना जाना, यानी खुद से हाथ धो बैठना, अपने इक़्तिदार से हाथ धो बैठना, अपने दौलत माल धन और फिर सब कुछ से हाथ धो बैठना। अपना जाना कोई पसंद नहीं करेगा, इसलिए जब तक इनका बस चलेगा वो इमरान खान को बाहर नहीं आने देंगे। तो ये जो टोपी ड्रामा आप सोशल मीडिया से लेकर नेशनल मीडिया की स्क्रीन्स पर देख रहे हैं कि नफ़रत की प्रचार ख़त्म करके इमरान खान साहब से मिलना चाहते हैं, उनके साथ कोई मुआहदा करना चाहते हैं, ये टोपी ड्रामा सिर्फ अपनी सियासत की एक छोटी घिसी पिटी गटड़ी के अंदर हवा भरने के मुतरादिफ है, इसके अलावा कुछ नहीं है। अब आप इनसे सुन लीजिए। ये सुहेल वड़ाई साहब कहते हैं
کہ عمران خان صاحب کو جیل سے آزاد کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اپنا آپ گنوا دینا، اور جو اس کا اپنا آپ جاتا ہوا نظر آتا ہے وہ اپنے مخالف کو کبھی بھی وہ ترجیح نہیں دیتا جو اس کو اپنے آپ کو دینی چاہیے۔ تو یہ سارے ٹوپی ڈرامے ہیں، اور وہ ٹوپی ڈرامے کے جو مضمرات ہیں اب سامنے آنا شروع ہو گئے۔ اب حال ہی میں جن دنوں میں عمران خان صاحب نے تحریک چلانے کا اندیا دیا اور اعلان کرتے ہوئے اپنی تمام جماعت کو کہا کہ آپ تحریک چلائیں، اسی دوران مذاکرات کی ایک بازگشت شروع ہوئی، اسی دوران ملاقاتوں کی ایک بازگشت اور افواہیں زیر گردش آئیں، جس میں ایک افواہ چودھری نثار صاحب سے ملاقات کی ہے، دوسری افواہ ممکنہ طور پر میاں نواز شریف صاحب کی خواہش ہے، باؤ جی کی خواہش ہے، جبکہ تاؤ جی کی تو نہیں ہے، باؤ جی کی خواہش ہے کہ وہ کسی طرح سے اڈیالہ جیل کے اندر جائیں اور خان صاحب سے ملاقات کریں۔ جہاں تک میری اوپینین ہے، مجھے لگتا ہے خان صاحب نواز شریف صاحب سے تو کبھی نہیں ملیں گے، کیونکہ ان کا جو میجر پولیٹیکل ڈیفرنس ہے وہ ہے ہی یہی کہ وہ ان سے ہینڈ شیک کبھی نہیں کریں گے۔ ذاتی حیثیت میں شاید کر لیں، پولیٹیکل وے میں کبھی نہیں کریں گے، نہ شہباز شریف صاحب سے، نواز شریف صاحب سے، نہ زرداری صاحب سے، نہ بلاول سے، اور نہ مولانا فضل الرحمان سے۔ شاید پولیٹیکل وے میں کسی ملک کی بڑی کاز کے لیے کوئی بڑا معاملہ ہو تو مولانا صاحب سے شاید ہو بھی جائے، لیکن باقیوں سے نہیں ہوگا، تو ان کے لیے تو آپ نہ ہی سمجھیں۔ لیکن جو دوسری بڑی شخصیت ہے چودھری نثار صاحب، چودھری نثار صاحب کا قد کاٹ کچھ اور ہے، وہ پی ایم ایل این کے ساتھ اب وابستہ نہیں ہے۔ چودھری نثار صاحب ایک سابق اسٹیبلشمنٹ کی ایک بڑی طاقتور شخصیت کی فیملی سے تعلق رکھتے ہیں، خود ان کا جو تعلق ہے وہ بڑا مضبوط ہے، تو ایسے کسی شخص سے بات کرنا مطلب میڈییٹ کرنے کے مترادف ہے، تو شاید ان سے وہ ملاقات کر لیں، لیکن ان سے ملاقات نہیں کریں گے۔ اچھا، ان ساری باتوں کے بیچوں بیچ میں یہ سرور باری صاحب یہ الیکشن کی سینٹٹی کے اوپر ہم اکثر کامنٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، ان کا کامنٹ پڑھ رہا تھا، وہ کہتے ہیں جو ہی پی ٹی آئی تحریک چلانے کا اعلان کرتی ہے تو ساتھ ہی افواہوں کی بارش شروع کر دی جاتی ہے تاکہ کارکنان کو کنفیوز کر دیا جائے، تاکہ کارکنوں کے جذبے کو کمزور کر دیا جائے۔ اس بار تو چودھری نثار اور نواز شریف کو اڈیالہ جیل میں عمران خان سے ملاقات تک کروانے کا ڈھونگ رچایا گیا ہے، اور یہ ڈھونگ ہی ہے جو آپ کو اور ہمیں سب کو ببانگ دہل بجتا ہوا نظر آتا ہے۔ میں اعزاز سید صاحب کا بھی کامنٹ دیکھ رہا تھا، وہ کہتے ہیں اس سسٹم کے جو آرکیٹیکٹس ہیں، آرکیٹیکٹ کہتے ہیں تعمیر کرنے والے کو، آصف زرداری انہیں کانٹے کی طرح چبھ رہے ہیں۔ بہت سارے لوگ چاہتے ہیں آصف زرداری عہدے سے ہٹ جائیں، مائنس زرداری پر ابتدائی کام بھی شروع ہو چکا ہے۔ یہ وہ والی باتیں ہیں جو میں کافی دن پہلے آپ کو بتا چکا ہوں۔ مائنس زرداری کے بعد ایک عدد سرکاری شخصیت ایز اٹ جیسا ہے جہاں ہے کہ بنیاد کے اوپر اس عہدے پہ بلاجمان ہو جائیں گی، ویسے جیسے ماضی میں ہو چلا ہے۔ سمجھ لیں آپ میری بات کو، اسے یاد نہیں بولنا آپ نے۔ اچھا جی، عمران خان کے 700 دن مکمل ہو چکے ہیں۔ اچھا، انسداد دہشت گردی عدالت نے آج لاہور کے اندر حماد اظہر صاحب اور رانا شہباز کو اشتہاری قرار دیا ہے، ان کے وارنٹ گرفتاری جاری ہو چکے ہیں۔ بڑا مشکل ٹائم ہے ان دونوں کے لیے، لیکن انہوں نے عمران خان صاحب کی تحریک کو اس طرح چلایا بھی نہیں ہے جس طرح ان کو چلانا چاہیے تھا۔ میری اپنی ریزرویشنز ہیں، اوپینین بھی ہے، کسی کو ڈس ایگری کرنا ہے تو ضرور کریں۔ اب جب جی اس وقت ساری دھما چوکڑی چل رہی ہے، افواہوں کا بازار گرم ہے، این اس وقت الیکشن کمیشن نے خیبر پختونخوا کی 11 سینٹ نشستوں پر پولنگ کی تاریخ جاری کر دی اور 21 جولائی کو پولنگ ہوگی۔ آپ اندازہ کیجئے، سال ہر سال سے لوگ انتظار کر رہے ہیں کہ سینٹ کی نشستوں کے اوپر پولنگ ہو، اور پھر معاملات جو ہے ان کے آگے کچھ بڑھیں۔ کے پی کے والے ویسے ہی رو رہے تھے، نہیں ہو کے دے رہا تھا۔ جیسے ہی مخصوص نشستوں کا معاملہ آیا، یہاں سے سپریم کورٹ سے ایک چیز کلیئر ہوئی، اس کے بعد دھنا دھن کام شروع ہو گیا جناب۔ میں خدیجہ شاہ صاحبہ یہ خود جیل کاٹ کر آئی ہیں، ان کا کامنٹ پڑھ رہا تھا، اور یہ حالیہ جو اموات ہوئی ہیں ہیپاٹائٹس سے پی ٹی آئی کے کارکنان کی جیل سے رہائی کے بعد، اس سے جڑا ایک کامنٹ ہے، بڑا امپورٹنٹ ہے، اس کو آپ اگنور نہیں کر سکتے۔ وہ کہتی ہیں جیل میں قیدیوں نے مجھے خوفناک بات بتائی کہ جیل میں تمام قیدیوں کے زبردستی بال کٹوائے جاتے ہیں اور ان کی شیو کروائی جاتی ہے، اور ایک ہی نائی سے، ایک ہی اوزار سے وہ نائی ہر قسم کے مہلک امراض میں مبتلا قیدیوں کو شیو کرتا ہے اور ایک ہی بلیڈ کئی لوگوں پر استعمال کرتا ہے۔ یہ بہت ہی افسوسناک قسم کی حرکت ہے، اور یہی ہیپاٹائٹس اور ایڈز پھیلنے کا موجب بنتا ہے، اور آپ کو پتہ ہی ہے کہ موجب شاید یہ بنا ہوگا، ہو سکتا ہے کہ انڈیپینڈنٹ جوڈیشل کبھی انویسٹیگیشنز ہوں کسی دور کے اندر جا کر، تو شاید یہ پتہ چل جائے کہ اصل کہانی یہ نہیں، اس سے بھی اگلے لیول کی اصل کہانی تھی۔ جناب، میں کچھ وائرل بیانات شامل کرتا ہوں اس ڈسکلیمر کے ساتھ، اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے تو معذرت، جیب لگتی ہے انتہائی معذرت، اور جیب لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار۔ یہ عمران ریاض خان صاحب فرماتے ہیں کہ موجودہ رجیم چینج کے بعد پبلک انٹرسٹ کی اب تک کی سب سے اعلیٰ مثال عدت والا کیس ہے تو ایسا ہی بھائی، پبلک انٹرسٹ کا جو ہے نا منہ بڑے اچھے سے دھل گیا ہے، وہ ہم گزشتہ 2-3 دن سے دیکھ رہے ہیں۔
जावेद चौधरी साहब के शो में फैसल चौधरी और सेनेटर अफनान उल्ला, ये अक्सर इन्हीं के शो पे ही होती हैं सारी कार्रवाइयाँ, इनके दरमियान मठभेड़ हुई जी। सेनेटर अफनानुल्ला खान और फैसल चौधरी में झड़प, जावेद चौधरी ने हाथ जोड़ लिए। मैं तुम्हें सीधा कर दूंगा, अफनानुल्ला ने कहा। एड्डा तू बदमाश, तुम ना सीधा कर सकते हो ना इस काबिल हो, करके दिखाओ, लेके आज जिसको आना है, मैं यहाँ बैठा हूँ। ये फैसल चौधरी साहब नेशनल टेलीविजन के एक शो के अंदर बात कर रहे हैं। मैं राना सनाउल्ला साहब का कमेंट पढ़ रहा था, वो कहते हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा ने पंजाब में हमारे साथ काम किया हुआ था, उनका नाम आया तो हमने कहा ये ठीक है, ये मेरिट पे काम करने वाला, ईमानदार, नेक और क्लीन है। नुसरत जावेद साहब कहते हैं नवाज शरीफ अगर अडियाला गए तो बेइज्जत होकर आएंगे, और ये हम सबको पता है। सनम जावेद कहती हैं जेलें, पेशियां, ट्रायल, एहतजाज, सोशल मीडिया, अगर हम ये सब कर सकते हैं तो अपने इंटरेस्ट का फैसला भी हम खुद कर सकते हैं। वेरी एप्टली पॉइंटेड आउट डॉक्टर मुशाहिद हुसैन सैयद साहब, वेरी इंपॉर्टेंट। वो कहते हैं एक और गलत कदम सितम तरीफी ये है कि जाली मैंडेट को कानूनी शक्ल दी जा रही है। यही इस मुल्क में हो रहा है, सत्ता ही खैरान चल रही है। मैं इतना कहना चाहूँगा, कैसे कर लेते हो यार। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।